अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं सबिहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। वज़ीर आला KCR के खिलाफ एक भी केस दर्ज नहीं, यही BRS और बीजेपी की मिली भगत का सबूत, राहुल गांधी का बयान। तेलंगाना बीजेपी के सीनियर लीडर इंद्रसेना रेड्डी त्रिपुरा के गवर्नर मुकर्रर। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने गजा में हॉस्पिटल पर हुई बमबारी पर कही ये बड़ी बात। क्रिकेट की सट्टेबाजी में 1.5 करोड़ रुपये जीतने वाला सब इंस्पेक्टर मुअत्तल। और अब खबरों की तफसील। कांग्रेस कायद राहुल गांधी ने BRS और बीजेपी पर जमकर तनकीद की है। मुल्गू में जलसे आम से खिताब करते हुए राहुल गांधी ने कहा कि बीजेपी चाहती है कि BRS तेलंगाना के इंतखाबात में कामयाबी हासिल करे। उन्होंने इल्ज़ाम आयद किया कि बीजेपी और BRS मिलकर काम कर रहे हैं। कांग्रेस कायद ने कहा कि BRS ने पार्लियामेंट में बीजेपी की तरफ से पेश किए गए तमाम बिल्स की हिमायत की। BRS और बीजेपी ने कांग्रेस को शिकस्त देने के लिए आपस में इत्तेहाद किया। वज़ीर आला KCR के खिलाफ CBI, ED, IT केसेस नहीं हैं, यही ये BRS और बीजेपी की मिली भगत का सबूत है। राहुल गांधी ने कहा कि मुझे मरकजी हुकूमत ने कई तरह से हिरासा किया है, लेकिन वज़ीर आला KCR के खिलाफ एक भी मुकदमा दर्ज नहीं है। राहुल गांधी ने कहा कि अगर आप BRS को वोट देते हैं तो ये बीजेपी को वोट देने के मुतरादिफ होगा। साबिक क्रिकेटर मोहम्मद अजहरुद्दीन के खिलाफ नाकाबिले ज़मानत मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। हैदराबाद की उप्पल पुलिस ने हैदराबाद क्रिकेट एसोसिएशन के CEO सुनील की शिकायत पर मुख्तलिफ दफ़ात के तहत केस दर्ज किया है, जिसमें इल्ज़ाम लगाया गया है कि उप्पल स्टेडियम में मुख्तलिफ अशिया की खरीदारी में करोड़ों रुपये की बदनवानी हुई है। मुकामी मीडिया ने इस बात की इत्तला दी। CEO की शिकायत के मुताबिक आग बुझाने के आलात, क्रिकेट बॉल्स, बाल्टी, कुर्सियाँ और जिम के आलात बिशमूल मुख्तलिफ आलात की खरीदारी में बेज़ाब्तगियाँ हुई हैं। अजहरुद्दीन के खिलाफ IPC की दफ़ा 406, 409, 420, 465, 467, 471, 120B के तहत मुकदमा दर्ज किया गया है। एक खुसूसी इंक्वायरी कमेटी ने 2019-2022 के दरमियान SCA के सदर के तौर पर मोहम्मद अजहरुद्दीन के दौर में बेज़ाब्तगियाँ होने की निशानदही की है। दरजगाह जिहाद व शहादत की जानिब से अहले गजा व फ़लस्तीन के मज़लूम निहत्ते मर्द ख़वातीन और मासूम बच्चों से इजहार इख़वत और इसराइली दहशतगर्दी व सियोनी नापाक अज़ाइम के ख़िलाफ़ एहतजाज किया जा रहा है। उम्मत मोहम्मदिया से गुजारिश की जाती है कि इसराइल का अलामती पुतला नज़र आतिश करें और फ़र्ज़ नमाज़ों में क़ुनूत नाज़िला का एहतमाम करें। अपनी नस्लों को मस्जिद अक़सा बैतुल मुक़द्दस की तारीख़ से वाकिफ़ करवाएं, ताकि आने वाले कठिन हालात में उम्मत मोहम्मदिया तौहीद का दामन थाम कर हर किस्म की मुश्किलात का डट कर मुकाबला करे। दरजगाह जिहाद व शहादत की जानिब से बरोज़ जुम्मा 20 अक्टूबर 12:30 बजे दिन मरकजी दफ्तर मुगलपुरा हैदराबाद पर इसराइली दहशतगर्दी के खिलाफ एहतजाज मुनज़्ज़म किया जा रहा है। इस मौके पर इसराइल का अलामती पुतला नज़र आतिश किया जाएगा। कन्वीनर सियासी कमेटी अब्दुल मजीद शुएब ने सहाफ़त को जारी करदा एक बयान में कहा कि जमात इस्लामी हल्क़े तेलंगाना ने अभी किसी सियासी जमात की तायद का फ़ैसला नहीं किया है। रियासती शौरा रियासत की बदलती सियासी व समाजी सूरत हाल का जायज़ा ले रही है और अपने कैडर की राय भी हासिल कर रही है। उन्होंने बाज़ अखबारात में छपने वाली ख़बरों, सोशल मीडिया में वायरल पोस्टों की तरदीद करते हुए कहा कि कांग्रेस और मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की तायद से मुताल्लिक़ छपने वाली ख़बरों में कोई सदाकत नहीं है। जमात इस्लामी एक मारूफ दीनी व समाजी तहरीक है जो अपने फैसलों में शफाफियत और शौरियत को मलहूज़ रखती है। नारायणपेट के मशहूर एडवोकेट आकुला बालप्पा ने आज नारायणपेट ज़िले के पब्लिक प्रोसिक्यूटर की हैसियत से जायज़ा हासिल कर लिया। आकुला बालप्पा 1995 से नारायणपेट टाउन में बहैसियत वकील अपनी खिदमत अंजाम दे रहे हैं। वो अदालत में बल्दिया नारायणपेट स्टैंडिंग काउंसिल के तौर पर भी नुमाया व ईमानदाराना खिदमत अंजाम दे चुके हैं। यही वजह है कि हुकूमत ने उनकी बेहतरीन खिदमत को देखते हुए उन्हें ज़िली अदालत नारायणपेट में पब्लिक प्रोसिक्यूटर पर तकर्रुर किया है। पब्लिक प्रोसिक्यूटर के तौर पर नामजद होने पर उन्होंने नारायणपेट जिला SP योगेश गौतम से मुलाकात करते हुए अपने ओहदे का जायजा हासिल किया। आकुला बालप्पा के पब्लिक प्रोसिक्यूटर बनने पर दोस्त अहबाब ने उन्हें मुबारकबाद पेश की।
نظام آباد میں اینٹی کرپشن بیورو کے افسران نے محکمہ انفارمیشن اینڈ پبلک ریلیشنز کی ایک خاتون ڈپٹی ایگزیکٹو انفارمیشن انجینئر کو رشوت لیتے ہوئے رنگے ہاتھوں پکڑ لیا۔ تفصیلات کے مطابق نظام آباد ضلع میں ACB کے افسران نے ضلع کلکٹریٹ میں محکمہ انفارمیشن کی DEE وینی پرسنا کو 9,000 روپے کی رشوت لیتے ہوئے رنگے ہاتھوں گرفتار کر لیا۔ انفارمیشن ڈپارٹمنٹ میں کام کرنے والے ڈرائیور کی موت کے بعد لواحقین اس کے اہل خانہ کے لیے GPS اور دیگر امداد لینے کے لیے دفتر کے چکر لگاتے رہے۔ متعلقہ ڈپٹی ایگزیکٹو انفارمیشن انجینئر وینی پرسنا نے متاثرہ کے اہل خانہ سے 9,000 روپے کی رشوت طلب کی، جس پر متاثرہ کے اہل خانہ نے ACB حکام سے رجوع کیا۔ ACB کے DSP آنند کمار نے جمعرات کو وینی پرسنا کو رشوت لیتے ہوئے رنگے ہاتھوں گرفتار کر لیا۔ کلکٹریٹ میں محکمہ انفارمیشن کی DEE آفس میں ACB کے اہلکار تلاشی لے رہے ہیں۔ ایک ہفتے کے اندر ACB کے ہاتھوں پکڑے گئے 2 سرکاری ملازمین ضلع میں بحث کا موضوع بن گئے ہیں۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے منگل کی رات غزہ کے ایک ہاسپٹل پر ہوئی بمباری پر اپنے رد عمل کا اظہار کیا ہے، جس میں 500 فلسطینی شہید ہوئے تھے۔ ایکس پر ایک ٹویٹ کرتے ہوئے وزیر اعظم نے کہا کہ غزہ کی لااہلی ہاسپٹل میں ہونے والے المناک جانی نقصان پر گہرا صدمہ ہوا ہے۔ متاثرین کے اہل خانہ کے ساتھ ہماری دلی تعزیت ہے اور زخمیوں کی جلد صحت یابی کے لیے دعا ہے۔ جاریہ تنازع میں شہری ہلاکتیں ایک سنگین اور مسلسل تشویش کا معاملہ ہے، ملوث افراد کو ذمہ دار ٹھہرایا جائے۔ مرکزی حکومت نے دسہرہ اور دیوالی تہوار کے پیش نظر گروپ C اور نان گزیٹڈ گروپ B درجے کے ملازمین کے لیے بونس کی منظوری دی ہے۔ بونس کی رقم زیادہ سے زیادہ 7,000 روپے ہوگی۔ وزارت فائنانس نے ایک BFA میں کہا ہے کہ اس نے مرکزی حکومت کے ملازمین کے لیے بونس کی منظوری دی ہے، جو سال 2022-2023 کے لیے 23 دن کی اجرت کے برابر ہوگا۔ ان احکامات کے تحت ایڈ HOC بونس کی ادائیگی مرکزی نیم فوجی دستوں اور مسلح فوجوں کے اہل ملازمین کو بھی دی جائے گی۔ حکم نامے میں کہا گیا ہے کہ صرف وہ ملازمین جو اس سال 31 مارچ تک خدمات انجام دیتے رہے اور جنہوں نے 2022-2023 کے دوران کم سے کم 6 ماہ لگاتار خدمات انجام دی ہیں، بونس کے اہل ہوں گے۔ حکم نامے میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ وہ جز وقتی مزدور جنہوں نے 3 سال تک یا اس سے زیادہ مدت کے لیے کم سے کم 240 دن کی مطابقت سے ہفتے میں 6 دن دفتروں میں کام کیا ہو، اس بونس کے اہل ہوں گے۔ BJP کے قومی ایگزیکٹو ممبر اندرسینا ریڈی کو تریپورہ کا گورنر مقرر کیا گیا ہے۔ راشٹرپتی بھون نے اندرسینا ریڈی کو تریپورہ کا گورنر مقرر کرنے کے احکام جاری کیے۔ تلنگانہ BJP کے سینئر لیڈر اندرسینا ریڈی کا تعلق سوریا پیٹ سے ہے۔ متحدہ آندھرا پردیش میں BJP کے ریاستی صدر کے طور پر کام کرنے کے علاوہ انہوں نے ملک پیٹ سے 3 مرتبہ MLA کی حیثیت سے کامیابی حاصل کی۔ فی الحال وہ BJP کی قومی ایگزیکٹو کمیٹی کے رکن ہیں۔ قابل ذکر ہے کہ اندرسینا ریڈی کو چند دنوں میں تریپورہ اسمبلی انتخابات کے پیش نظر میں ریاست کا نیا گورنر مقرر کیا گیا ہے۔ تریپورہ کے ساتھ ساتھ اڑیسہ کے لیے ایک نیا گورنر مقرر کیا گیا ہے۔ راشٹرپتی بھون نے آج جھارکھنڈ کے سابق چیف منسٹر رگھوبر داسن کو اڑیسہ کا نیا گورنر مقرر کرنے کے احکام جاری کیے ہیں۔ کرکٹ کی سٹے بازی میں پولیس کے ایک سب انسپکٹر نے 1.5 کروڑ روپے جیت لیے، لیکن انہیں ایسا کرنے سے نوکری سے ہاتھ دھونا پڑا۔ انہیں مہاراشٹر کے محکمہ پولیس نے قواعد کی خلاف ورزی کرنے اور محکمہ پولیس کی بدنامی کرنے پر معطل کر دیا۔ بتایا جاتا ہے کہ سب انسپکٹر سومناتھ زنڈے پمپری چنپجا پولیس کمشنریٹ مہاراشٹر میں کام کر رہے ہیں۔ وہ اس ماہ کی 10 تاریخ کو ڈیوٹی پر تھے اور انہوں نے انگلینڈ بنگلہ دیش میچ پر آن لائن بیٹنگ ایپ ڈریم 11 کے ذریعے منعقد کی گئی بیٹنگ میں حصہ لیا، جس میں انہوں نے 1.5 کروڑ روپے جیتے۔ اس کے ساتھ ہی گھر والوں نے ان کے ساتھ مٹھائی بانٹ کر جشن منایا، لیکن یہ خوشی زیادہ دیر نہیں رہی۔ سٹے بازی میں خود پولیس کے ملوث ہونے پر تنازع کھڑا ہو گیا۔ محکمہ پولیس نے تحقیقات کا حکم دے دیا۔ تحقیقات مکمل کرنے کے بعد حکام نے سومناتھ کو ان کی ذمہ داریوں سے ہٹانے کے احکامات جاری کر دیے۔ DCP سوپنا گور کو مزید محکمہ جاتی انکوائری کی ہدایت دی گئی ہے۔ ایک چونکا دینے والے واقعے میں اتر پردیش کے جالون میں منعقد شدنی ناری شکتی وندن سمیلن کے دوران بھارتیہ جنتا پارٹی کی خواتین کارکنوں کے درمیان زبردست لڑائی ہو گئی۔ یہ واقعہ کیمرے میں قید ہو گیا اور اس واقعے کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گیا ہے۔ ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ BJP کی خواتین کارکن نامعلوم وجوہات کی بنا پر سڑک کے بیچوں بیچ آپس میں ایک دوسرے کے بال پکڑ کر لڑ رہی ہیں، ایک دوسرے پر گھونسوں کی بارش کر رہی تھیں۔ اس واقعے کا ویڈیو سوشل میڈیا پر سامنے آنے کے بعد اپوزیشن پارٹیاں BJP پر کڑی تنقید کر رہی ہیں۔
मोहसिन मिल्लत सर सैयद अहमद खान के यौम पैदाइश 17 नवंबर पर अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी ओल्ड बॉयज़ एसोसिएशन रियाद ने एक खुसूसी इजलास में सर सैयद को भरपूर खिराज अकीदत पेश किया। मंगल की शब मुनक़िद शुदनी इस इजलास की सदारत साबिक़ सदर मुबारियात डॉक्टर नदीम तरीन ने की, जबकि डॉक्टर मोहम्मद इकबाल सिद्दीकी अलीगढ़ ने बहैसियत मेहमान खुसूसी शिरकत की। इस मौके पर खिताब करते हुए साबिक़ प्रोफेसर किंग सऊद यूनिवर्सिटी रियाद डॉक्टर इकबाल सिद्दीकी ने कहा कि नस्ल इंसानी को नेकी की तरगीब देना और इल्म आगही फैलाना नबियों का अमल रहा है, मगर सिलसिले नबूवत के ख़त्म होने के बाद भी इस सिलसिले को हर दौर में अहले खैर हजरात और दर्दमंद हजरात ने जारी रखा। उनमें एक नुमाया नाम सर सैयद अहमद खान का है। उन्होंने इल्म की एक ऐसी शमा रोशन की जो आज तक मुनव्वर है। अम्बेडकर उर्दू न्यूज़ के अख्ताम से क़ब्ल दोबारा सुर्खियों पर एक नज़र। वज़ीर आला KCR के खिलाफ एक भी केस दर्ज नहीं, यही BRS और BJP की मिली भगत का सबूत राहुल गांधी का बयान। तेलंगाना BJP के सीनियर लीडर इंद्रसेना रेड्डी त्रिपुरा के गवर्नर मुकर्रर। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने गजा में हॉस्पिटल पर हुई बमबारी पर कही ये बड़ी बात। क्रिकेट की सट्टेबाजी में 1.5 करोड़ रुपये जीतने वाला सब इंस्पेक्टर मुअत्तल। इसी के साथ ही अम्बेडकर उर्दू न्यूज़ यहीं पर इख्तिताम पजीर होती हैं, तो दीजिएगा सबिहा तबस्सुम को इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।